वज़ीर आज़म कीयर स्टार्मर से बिलाखिर ILR का सवाल हो ही गया। एक तरफ उनसे सवाल हुआ और दूसरी तरफ जो उन्होंने जवाब दिया वो भी काफ़ी हौसला अफजा था। ये तो उनका इंटरव्यू था, लेकिन आज के दिन क्या क्या हुआ है, बड़ी ही इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई हैं, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। चूँकि बहुत इम्पॉर्टेंट थी, आप देख सकते हैं कि मैं आज भी यानी घूमने फिरने की बजाय मैं उसी टेंशन में लगा हुआ था कि किस तरह मैं ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुँचाऊँ, ताकि मुझे पता है कि सब लोग लिम्बो में फंसे हुए हैं और उनको इन्फॉर्मेशन चाहिए होती। मैं आपके सामने थोड़ी सी डिटेल रखता हूँ जो ILR के हवाले से एंडी बर्नम ने दिया है। सबसे पहले तो जनाब अस्सलाम वालेकुम। मेरा हॉलीडे तो चल रहा है, वो चलता रहेगा। वो थोड़ा मतलब जितना टाइम मुझे मिलता है फिर मैं ख़बरें देख लेता हूँ। मेरे सामने एक इंटरव्यू है उसका BBC का, और उसमें बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ें जो सामने आई वो थी ILR के हवाले से वज़ीर आज़म एंडी बर्नम पर सवाल हो गया डायरेक्टली कि बहुत सारे लोग फंसे हुए हैं जी, और आप जो है क्या फ़ैसला कर रहे हैं उनके लिए, आपने क्या फ़ैसला किया है, ये ILR का स्पेसिफ़िक नाम लेकर। उनका जवाब है वो मैं आपके सामने प्ले करता हूँ। जवाब में उन्होंने काफ़ी लंबा है, ये मतलब इसका जो जवाब है वो काफ़ी लंबा था। उन्होंने बड़ा ही 3 बार उसने रिपीट किया। एक जगह पर उस एंकर ने कहा कि क्या मैं ये समझ लूँ, क्या समझ लिया जाए कि आप ये जो प्रपोज़ल्स हैं इससे आप राज़ी नहीं हैं, आप इससे राज़ी नहीं हैं और आप इस पर मज़ीद गौर करना चाहते हैं इन प्रपोज़ल्स के ऊपर। उस पर भी कीयर स्टार्मर ने ना नहीं कहा। उसने कहा कि मैं आए हुए अभी कुछ दिन हुए हैं, मैं लोगों की सुन रहा हूँ, मैं मैनचेस्टर से मेरा हल्का है, मैं लोगों की आवाज़ सुन रहा हूँ, लोगों के तासुरात देख रहा हूँ, लोगों से पूछ रहा हूँ, अपनी पार्टी से लोगों से पूछ रहा हूँ, और मैं हर चीज़ को सामने रख कर कोई फेयर डिसीजन जो है, फेयर डिसीजन लिया जाएगा। अच्छा, उन्होंने ना नहीं कहा। बहुत सारे लोग आपको कहें जी कि उसने इनकार कर दिया। उसने इनकार कतन किसी जगह उस इंटरव्यू में नहीं किया कि नहीं जी हमारे हालात ऐसे नहीं हैं, हम नहीं कर सकते, नहीं दे सकते। जो अच्छा ये बात हो रही है जो पहले से आए हुए लोग हैं, जो यहाँ पर पहले से मौजूद हैं, ये सिर्फ़ और सिर्फ उनके हवाले से ये सवाल था और उसी का उन्होंने जवाब दिया। कानून बदलने के हवाले से उन्होंने बिल्कुल ना सवाल हुआ ना कुछ कहा। ये था कि जो लोग लीगली पहले यहाँ से मौजूद हैं, टैक्स दे रहे हैं, उन्होंने तारीफ़ की कीयर स्टार्मर ने एंडी बर्नम ने उन लोगों की जो केयर सेक्टर में हैं। उसके अलावा स्किल्ड वर्कर के हवाले से उन्होंने कहा कि हमें लोगों की ज़रूरत है। ये कौन कहता है कि UK को लोगों की ज़रूरत नहीं है, हमें लोग नहीं चाहिए, मतलब इमिग्रेशन बिल्कुल टोटली ज़ीरो कर दो, हमें लोग चाहिए ही नहीं है, हमें काम के लिए लोग चाहिए, वो ये तो हो नहीं सकता। दूसरा फिर उसने कहा कि जी कंसल्टेशन जो है ILR पर वो हो चुकी है, मैंने उसको फ़िलहाल होल्ड किया है क्योंकि अब मैं उन चीज़ों को देख रहा हूँ। और अब फिर उसने एंकर ने कहा कि इसका मतलब है कि आप कोई नया फ़ैसला करेंगे। तो उसने कहा कि जी ये सारी चीज़ें सामने रख कर मैं देखूँगा, मैं सुनूँगा, हर किसी की सुनूँगा, किसी के साथ ज़्यादती ना हो और फिर एक फ़ेयर डिसीजन लिया जाएगा। उसने कहा कि इमिग्रेशन जो है वो कंट्रोल से बाहर हो रही है, ये है वो, इस तरह की उसने बातें की। फिर ये था 2 दिन पहले का इंटरव्यू जो मेरी नज़र में आज मुझे किसी ने ये रेफरेंस भेजा कि ये आपने देखा है, वो वाकई मैंने नहीं देखा था। अच्छा, एक चीज़ और आपको बताऊं जो आज की डेवलपमेंट्स हुई है। आज सुबह एक लेबर पार्टी का एक फंक्शन था जिसमें एंडी बर्नम जो है वो एज ए चीफ़ गेस्ट गए हुए थे। वहाँ उन्होंने बड़ी लंबी तकरीर की, स्पीच की। वहाँ तो जनाब उन्होंने तारीफ़ों के पल बांध दिए केयर वर्कर्स के। उन्होंने कहा जी कि मैं तो जितनी तनख्वाह केयर वर्कर जितना वो काम करता है और जिस तरह का उसका काम है बुज़ुर्गों की खिदमत करना, हमारे लोग ख़ासकर फ़ॉरेन केयर वर्कर्स, उसने नाम लिया कि ख़ासकर जो फ़ॉरेन केयर वर्कर्स हैं, बाहर से आकर मेरे वालिद की खिदमत की उन्होंने। यानी ये जो कि एंडी बर्नम है, इनके वालिद जो हैं वो बीमार हैं काफ़ी अरसे से, और उनके लिए केयर जो है केयरर रखा हुआ है, और वो केयरर जो है वो उन्होंने कहा जी कि उन्होंने इतनी खिदमत की कि मैं उनसे उनका एहसान मंद हूँ कि उन्होंने बाहर से आकर मेरे वालिद की इतनी खिदमत की। और उन्होंने कहा कि एक तो तनख्वाह का उन्होंने जिक्र किया कि जनाब तनख्वाहें बहुत कम है जितना ये काम करते हैं। दूसरा उन्होंने कहा कि जी इनके साथ किसी किस्म की केयर वर्कर्स के साथ ज़्यादती नहीं होनी चाहिए। मैं कोशिश करूँगा कि इनके लिए जो भी कर सका वो करूँगा।
لیکن وہ جو انٹرویو تھا اس میں اس نے کسی جگہ یہ نہیں کہا کہ جی میں صرف کیئر سیکٹر کو دیکھ رہا ہوں، باقی کسی اور سیکٹر کو نہیں دیکھ رہا۔ اس میں اس نے پہلے سے آئے ہوئے لیگل لوگوں کا ذکر کیا تھا، لیگلی جو آئے ہیں جنہوں نے ٹیکس دیا ہے، اس کی انہوں نے تعریف کی کیئر سٹارمر نے، چاہے وہ کسی بھی ویزے پر ہو۔ اچھا، ایک چیز اور بڑی مزیدار آج ہوئی ہے، وہ شاید آپ لوگوں کے لیے بڑی مطلب کی ہو، کہ کیئر سٹارمر نے، میرے منہ سے بار بار کیئر سٹارمر نکل رہا ہے معذرت کے ساتھ، میں بہت معذرت چاہتا ہوں، کیونکہ اب تک میں نے وزیر اعظم پہ جتنی بھی رپورٹس کی ہیں وہ پہلے وہی تھے بھائی صاحب، اب ان پہ تھوڑا ٹائم لگ جائے گا۔ اینڈی برنم صاحب نے جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں، ٹوری پارٹی ہوگی، گرین پارٹی ہوگی، باقی جو بڑی جماعتیں ہیں، ان سب کو ایک ٹیبل پہ بلا لیا ہے۔ انہوں نے ان سب کو کہا ہے کہ جی آپ آئیں، بلکہ آج پہلی میٹنگ ہو گئی ہے۔ مطلب ہر پارٹی کی ریپرزنٹیشن تھی ان کے ساتھ ملاقات میں، یعنی اگر کسی کا لیڈر نہیں ہے تو اس کا کوئی ایم پی آ گیا، یعنی ہر پارٹی کی ریپرزنٹیشن تھی۔ اس میں مزے کی بات یہ ہوئی کہ انہوں نے نائجل فراج کو نہیں بلایا اور نہ ان کی پارٹی کو اس دعوت پہ بلایا۔ وہ جناب وہ شور پڑا ہوا ٹویٹر کے اوپر، ٹک ٹاک کے اوپر، کہ یہ جناب ہمیں ہی اگنور کر دیا ہے۔ لو جی، یہ کتنے سیریس ہیں معاملات کو دیکھنے کے لیے۔ اینڈی برنم نے جو میٹنگ کال کی تھی، اس نے کی تھی کہ اس ملک کے جو حالات ہیں وہ صرف امیگریشن نہیں ہے، ہمارے اور بہت سے مسائل ہیں، ہمیں ان سب پر کام کرنا ہے۔ تو آئیں باقی پارٹیاں میرے ساتھ بیٹھیں، مجھے مشورہ دیں کہ ہم نے کس ڈائریکشن میں جانا ہے، ہمیں بتائیں کہ جی ہم نے اس ڈائریکشن پہ نہیں جانا، یہ کام بہتر کر سکتے ہیں، اس طرح بہتر ہو سکتا ہے۔ باقی جو مجھے کہیں گی باقی پارٹیز، اچھا باقی پارٹیوں نے ویلکم کیا۔ ایک آ جا کر بھائی صاحب جو تھے نائجل فراج، ان کا پٹ سیاپا جو ہے وہ شروع ہو گیا۔ اللہ جی یہ تو سیریس ہی نہیں ہے، انہوں نے کیا کرنا ہے جی، انہوں نے تو جناب یہ اتنے سیریس ہوتے تو ہماری پارٹی کو اگنور کرتے، وہی بس یہ امیگریشن، وہ پھر امیگریشن پہ شروع ہو گیا، کیونکہ اس کو تو موقع چاہیے ہوتا ہے کہ کسی طرح امیگریشن کا کوئی ذکر ہو، اور بھائی صاحب اپنا پٹ سیاپا جو ہے وہ شروع کر دیں۔ تو یہ پچھلے 2 دن کے اندر میرے حساب سے اچھی ڈیولپمنٹ۔ اب میرا تجزیہ سن لیں، جو انٹرویو دیا انہوں نے، دیکھیں وہ پرائم منسٹر ہے، وہ اسٹریٹ فارورڈ کہہ سکتا تھا کہ جی وہ اگر اس نے پوچھا تھا اینکر نے کہ جی جو پہلے سے آئے ہوئے لوگ ہیں ان کو 10 سال پہ لے کے جا رہے، تو وہ کہہ سکتا تھا کہ جی ہاں مجبوری ہے، کچھ نہیں ہو سکتا، یہ ہے وہ ہے۔ لیکن اس نے کہا نہیں، میں دیکھ رہا ہوں، میں اس کو دوبارہ سے دیکھ رہا ہوں، سارا پروسیس کنسلٹیشن کو دیکھ رہا ہوں، لوگوں کو سن رہا ہوں، اپنے حلقے کے لوگوں کو دیکھ رہا ہوں، سب کی سنوں گا اور اس کے بعد ایک فیئر ڈیسیجن ہوگا۔ سو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے ایک تو اس کو ہولڈ کر دیا ہے، اگر کوئی فیصلہ کنسلٹیشن پر آ رہا تھا ILR پر، اس کو ود ہولڈ کر لیا ہے، اور اب یہ میرا خیال ہے کہ کوئی اچھا ڈیسیجن، میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں اچھا ڈیسیجن، لوگ کہتے ہیں جی آپ ہوپ دیتے ہیں، کیا کروں بھائی، لوگوں کو کہہ دوں، میری بھی ویڈیو بہت چلے گی، میں بھی تھم نیل پہ ابھی لگا دیتا ہوں، ILR نہیں ملے گی، کسی کو ILR نہیں ملے گی، وزیر اعظم نے کہہ دیا، اس کا مجھے کیا فائدہ ہوگا؟ آپ لوگوں کی دل آزاری ہوگی، پریشان ہوں گے، کبھی کسی کو فون کریں گے، کبھی کسی کو فون کریں گے۔ میں اپنی چھٹیاں جو ہیں وہ بھول کے اس کام پہ لگا رہتا ہوں۔ ظاہر ہے خبر ڈھونڈنے کے لیے بھی آپ کو بیٹھنا پڑتا ہے تھوڑی دیر کے لیے۔ خیر، امید ہے اس انفارمیشن سے آپ کو کوئی تھوڑی بہت انفارمیشن جو ہے موجودہ حالات کے، اور بیسیکلی میں بھی سمجھنا چاہتا تھا کہ اینڈی برنم سوچتا کیا ہے، کیا اس کے ذہن میں ہے امیگریشن۔ اس انٹرویو کے بعد میرا آئیڈیا کافی پکا ہو گیا ہے۔ لیٹس سی، انشاءاللہ سب کے لیے بہتری ہوگی۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، اور میرے ولاگز آپ نے ترکی کے جو ہے نا وہ بھولنے نہیں، میں آہستہ آہستہ بنا رہا ہوں۔ ابھی میں نے دوسرا اپلوڈ کرنا تھا ترکی کا، لیکن پھر مجھے یہ کرنا پڑا، تو انشاءاللہ وہ بھی اپلوڈ کروں گا تھوڑی دیر میں۔ آپ اس والے کو انجوائے کریں، مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔